खुदाम यस्सु के नाम में आप सब के खिदमत में इस्लाम अर्ज़ करता हूँ। आइए खुदा के कलाम में से पहला करंथियों उसका 12वां बाब निकालेंगे। इन दिनों में हम नेमतों के बारे में खुदावंद का कलाम सीख रहे हैं। उसका 12वां बाब और 4थी आयत से खुदावंद का ज़िंदा कलाम पढ़ेंगे। लिखा है, नेमतें तो तरह तरह की हैं मगर रूह एक ही है। खिदमतें भी तरह तरह की हैं मगर खुदावंद एक ही है। तासीरें भी तरह तरह की हैं मगर खुदा एक ही है जो सब में हर तरह का असर पैदा करता है। लेकिन हर शख्स में रूह का ज़हूर फ़ायदा पहुँचाने के लिए होता है, क्योंकि एक को रूह के वसीले से हिकमत का कलाम। तो पहली नेमत क्या है? हिकमत का कलाम। और दूसरे को उसी रूह की मर्ज़ी के माफ़क अलमियत का कलाम। और फिर किसी को उसी रूह से ईमान, किसी को उसी एक रूह से शिफा देने की तौफीक, किसी को मोजज़ों की कुदरत और किसी को नबूवत, किसी को रूहों का इम्तियाज़ और किसी को तरह तरह की ज़बानें और किसी को ज़बानों का तर्जमा करना। लेकिन ये सब तस्वीरें वही एक रूह करता है, जिसे को जो चाहता है बांटता है। खुदावंद के ज़िंदा उसके अक़दस कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। हमने खुदावंद के कलाम में से 2 नेमतों पर खुदा का कलाम सीखा, और पहली नेमत थी हिकमत का कलाम। और हमने देखा कि किस तरह ये नेमत जो है वो ज़िंदगियों में काम करती है, और खुदा का रूह सबको देना चाहता है। सिर्फ ये पास्टरों के पास नहीं, हर मेंबर के पास जो मांगता है। लिखा है ना, अगर किसी में हिकमत की कमी हो तो वो क्या करे? मांगे। तो मिलेगा कैसे? मांगने से। तो जिसकी विश होगी, जिसकी चाहत होगी, जिसके दिल के अंदर प्यास होगी, क्योंकि बाइबल कहती है खुदा भूखी भीड़ को भूखा रुखसत नहीं करता। खुदावंद के कलाम में लिखा है वो तरसती जान को सैर करता है। तो अगर किसी के अंदर जुस्तजू हो इन नेमतों के लिए कि जो है, और हमने इसको देखा कि इसकी कितनी ज़रूरत है आज के माशरे में, और ये इसको खुदा के खादिम कहते हैं कि अगर आपके पास मोटरसाइकिल है या कार है, कितनी भी महंगी तरीन कार हो, तो आपको पता है कभी कभी उसका टायर क्या हो जाता है? पंचर हो जाता है। अगर कार में 4-5 बंदे बैठे हुए हैं, 4 बंदे, तो वो बड़े अक्लमंद हैं, वो बहुत ज़्यादा ज़हीन है, वो बड़े पढ़े लिखे हैं, वो दौलतमंद भी हैं, लेकिन उनका टायर पंचर हो गया है, और टायर को बदलने के लिए उनको, अगर वो सारे भी हैं लेकिन अगर एक चीज़ उनके पास नहीं है, उसको कहते हैं टूल किट। कौन सी? जिसको टूल बॉक्स भी कहते हैं। टूल बॉक्स क्या होता है? औजार जिसमें होते हैं। अगर उनके पास वो क्या ना हो, औजार ना हो जिससे वो खोलें, तो असल में ये जो 9 नेमतें हैं, इनको खुदा के खादमों ने कहा है कि ये टूल बक्स है। जब आप प्रॉब्लम में होंगे, कलीसियाई प्रॉब्लम में होंगे, ख़ानदानी प्रॉब्लम में होंगे, या जो है कोई पर्सनल आपकी प्रॉब्लम होगी, उस वक्त ये आपके क्या आएंगी? काम आएंगी। आपको पता है कि कभी कभी ऐसी जगहों पर भी गाड़ी ख़राब हो जाती है जहाँ पर कोई उसको करने वाला, फिर किसकी ज़रूरत होती है?
جن کے پاس تو ٹول باکس ہوتا ہے یا ٹول کٹ ہوتی ہے وہ تو اس کو کیا کہتے ہیں. تو یہ 9 نعمتیں جو ہیں یہ خداوند کی طرف سے وہ آپ کو ایسی نعمتیں ہیں جو مشکل وقتوں میں ایک آزار کی طرح کیا کریں گی, کام کریں گی. اس لیے ان کی بڑی اہمیت ہے. پھر ہم نے المیت کے کلام میں دیکھا اور دیکھا کہ کس طرح المیت کا کلام, اور ہم نے دیکھا کہ حکمت کیا ہے اور پھر المیت کیا ہے, اور اس کا ہم نے بائبل میں وسیع پیمانے پر دیکھا جس کو آج ہم نہیں چھیڑیں گے. آج تیسری نعمت روحوں کا امتیاز. سب بولیے کیا جی؟ ڈسرننگ آف اسپرٹ, روحوں کا امتیاز. یعنی کہ یہ بہت ضروری ہے. جس معاشرے میں ہم زندگی بسر کر رہے ہیں یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اس اسپرٹ سے روح کا امتیاز. کس کا؟ اور آج میں کچھ ایسی باتیں بھی آپ کو بتاؤں گا کہ دنیا میں کیا کچھ ہو رہا ہے. اور یہ سمجھنا سادہ لوگ کیا ہوتے ہیں کہ انہوں نے عبادت کی, عبادت کے بعد وہ چلے گئے. جس کسی نے بائبل پکڑی ہے ان کے لیے سارے کیا ہیں؟ اچھے ہیں. لیکن بائبل ایسا نہیں کہتی. بائبل کچھ اور بتاتی ہے. امتیاز کیا ہوتا ہے؟ فرق. روحوں کا امتیاز, روحوں کا فرق. اور میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بتایا تھا کہ ان 9 نعمتوں کو 3 کیٹیگریز میں تقسیم کیا گیا ہے. پہلی جو نعمتیں ہیں ان کو کہا جاتا ہے مائنڈ آف گاڈ, جس میں کیا آتا ہے؟ حکمت کا کلام, المیت کا کلام اور روحوں کا امتیاز. حالانکہ روحوں کا امتیاز 7ویں نمبر پر ہے, لیکن خدا کے خادموں نے جو عالم لوگ ہیں انہوں نے اس کو پہلے کیٹیگری میں رکھا ہے کہ یہ مائنڈ آف, یعنی کہ روحوں کا امتیاز ہم اپنے مائنڈ سے نہیں کر سکتے کہ ہم تیز ہیں تو ہم کسی کو پرکھ لیں گے. نہیں. جیسے لوگ اکثر کہتے ہیں کہ میں اڑتی چڑی کے کیا کرتا ہوں؟ پر گنتا ہوں. گنے گنے کوئی نہیں جانتے, پتہ ادو ہی لگتا ہے جدو داغ لگ جاندہ ہے. تو یہ ایسے کہنے کو ہے, لیکن یہ مائنڈ آف گاڈ ہے. یعنی آپ کے ذہن میں روح القدس کا کام ہوگا, نعمت ہوگی, اور خدا کا مائنڈ آپ کے اندر کیا کرے گا؟ کام کرے گا. تب یہ 3 نعمتیں آپ کی زندگی میں کیا کریں گی؟ کام کریں گی. اور اس کے لیے تو یہ نعمتیں چاہیے, مانگنے پڑتے ہیں. یہ اس کے لیے کوئی پڑھے لکھے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے لیے کوئی بڑا چلاک ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے لیے جو ہے وہ بڑا, دنیا میں یہ ساری خوبیاں دنیاوی ہیں, لیکن روحانی خوبی یہ ہے کہ اگر کوئی ہمبل ہو کر خدا کی حضوری میں دعا کرے گا, خدا اس کو اس نعمت سے کیا کرے گا؟ وہ بھرے گا. اور اس کے اندر خدا کا, اس سے یہ مراد ہے کہ جو کچھ دنیا نہیں دیکھ سکتی, جو دنیا کو نظر نہیں آ رہا, جو دنیا دیکھنے سے قاصر ہے, جو دنیا کی سمجھ میں نہیں آتا, جس کے پاس یہ برکت ہوگی وہ ان چیزوں کو بھی دیکھے گا جو لوگوں کو نظر نہیں آ رہی. ایسا لگے گا کہ سب کچھ ٹھیک ہی ہے, لیکن جب خداوند آپ پر بید کھولے گا تو آپ سمجھے گا یار میں تو سوچتا رہا کہ یہ سب کچھ ٹھیک ہے, لیکن ٹھیک نہیں ہے. اس لیے روحوں کے امتیاز کی جو ہے وہ بڑی ضرورت ہے. اور امثال کی کتاب چند حوالہ جات بھی پڑھیں گے اور آپ نے میرے ساتھ پڑھنا ہے تاکہ آپ شامل ہو. پہلا حوالہ پڑھیے زبور 119. کون سا زبور؟ زبور 119 اور اس کی 65 ورس ہے, 65ویں آیت ہے. یہ بیچ میں جگہ خالی ہے, یہاں آ کر بیٹھے جو بعد میں آ رہے ہیں. نکالیے 119 زبور, اس کی 65 ورس. جی ہاں جی. اے خداوند تو نے اپنے کلام کے مطابق
اپنے بندہ کے ساتھ کیا کی ہے؟ بھلائی کی ہے۔ آگے، مجھے صحیح امتیاز اور کیا کر؟ دانش سکھا۔ کیا مطلب؟ کیونکہ میں تیرے فرمان پر ایمان لایا ہوں۔ تو خدا کا بندہ داؤد وہ خدا کا بندہ ہے، لیکن ایک دعا ہے اس کے اندر۔ وہ خدا کی حضوری میں اس بات کے لیے دعا کرتا ہے، اے خدا مجھے امتیاز کی کیا بخش، مجھے دانش بخش، مجھے امتیاز کی روح بخش، میں فرق کر سکوں۔ کیا کر سکوں؟ فرق کر سکوں، میں امتیاز کر سکوں، میں دیکھ سکوں کہ کیا ہے۔ اور فرق کرنا کس میں ہے؟ کیونکہ پہلی دفعہ سمجھے، غور کیجئے، پہلے نمبر پر اگر کسی کے اندر امتیاز کی روح ہوگی تو جس چیز کو اس کو پتہ چلے گا وہ ہوگا کہ یار یہاں خدا کی حضوری کیا ہے؟ موجود ہے۔ آج بڑا کی سی، بولو تو صحیح یار، آج بڑا کی سی مسا سی۔ کئیوں کو کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ جگر شور ہو رہا ہے، ڈھول کی تیز بج رہی ہے، گیت کو دو چیر چنگے گالے نے، تو انہوں نے مطلب کی ہوندا ہے۔ ہمارے ایک استاد تھے، وہ کہتے تھے کسی نو عبادت دے وچ گاؤں دیا پسینہ آ جائے نا تو سمجھ دینے کہ آج بڑا کی سی، مسا سی۔ انہیں آکھا بھائی یہ مسا مسا نہیں ساجے، ایک ہی ساجے، اے پسینہ ساجے جو آیا ہوا ہے۔ تو مطلب یہ بھی انسان اس کو پتا چلے گا جس کے اندر امتیاز کی روح ہوگی۔ شاید اتنی ڈھول کی نہ بج رہی ہو، شاید اتنا گانا جو ہے وہ اتنا کچھ زوروں سے نہ گایا جاتا ہو، شاید آپ اکیلے ہی ہو، لگ رہا ہو اس کچھ بھی نہیں ہو رہا، لیکن آپ سمجھے کہ خدا یہاں موجود ہے۔ اور یہ کیسے پتا چلے گا؟ یہ اس وقت پتا چلے گا جب کسی کے اندر امتیاز کی کیا ہوگی؟ روح ہوگی، نہیں تو وہ نہیں جانے گا۔ اور پھر امتیاز کی نہ روح ہونے کی وجہ سے جو ہے انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے، کہ سفید کی عبادت ہو رہی ہے، کیا کچھ ہو رہا ہے۔ انسان اور جن پنجابی جنہیں لایا گلی وہ دینا کی کری۔ ہمارے ابھی 2 بچے جو یو ایس اے گئے ہیں، اس نے مجھے فون کر کے یہ بتایا کہ ہم ایک چرچ میں کوئی 2-3 سنڈے گئے ہیں۔ کتنے؟ میرے ساتھ رہیے، کتنے؟ 2-3 سنڈے۔ اور ہمیں پہلے تو پتہ ہی نہیں لگا، اسی سوچا کہ یار بڑا اچھا کی مل گیا، چرچ بہت اچھی عبادت ہو رہی تھی، سب کچھ ہو رہا تھا۔ کہنے لگے اگلے 3 سنڈے کے بعد ہم جو ہیں جب گئے تو ہمیں پتہ چلا کہ آگے سٹیج پر تو کچھ اور چیزیں رکھی ہوئی ہیں، اور جس سے ہمیں پتہ چلا کہ یہ چرچ تو ٹھیک نہیں ہے، یہاں پر تو ایسے لوگ ہیں جن کے اندر کوئی شادیوں کا امتیاز نہیں ہے، مرد سے مرد کر سکتا ہے، عورتوں سے عورتیں کر سکتی ہیں۔ تو وہ کہنے لگے کہ وہ تو اس طرح کا چرچ تھا، تو ہم نے جو 2 پہلے عبادتیں کی ان عبادتوں سے ہمیں کوئی سمجھ، تو مطلب یہ چیزیں تو وہ سامنے ہو گئی تو ان کو کیا لگ گیا؟ پتہ چل گیا۔ لیکن جو روحوں کا امتیاز ہے، اس میں سے سب سے پہلی چیز جو آپ جان سکتے ہیں وہ ہے خدا کی حضوری۔ اور میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، جہاں آپ کو خدا کی حضوری ملے گی وہاں آپ کے مسائل کا حل بھی ہوگا۔ آمین۔ وہاں آپ کو خوشی بھی ملے گی، وہاں آپ اداس آئیں گے، اداس نہیں جائیں گے۔ خدا کا روح آپ کو کیا کرے گا؟ چھوئے گا۔ لیکن کئی جگہ بہت کچھ آپ کو نظر آئے گا جو دنیا میں ہوگا، دنیا دار لوگوں کو بہت کچھ نظر آئے گا، اٹریکشن نظر آئے گی، لیکن وہاں پر خدا کے روح کی کیا نہیں ہوگی؟ جنبش نہیں ہوگی۔ تو یہ امتیاز کی کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ اور جب کسی کو پتہ چلتا ہے تو وہ جو ہے وہ اس کو سمجھ آ جاتی ہے کہ یہاں خدا کی کیا ہے؟ حضوری ہے۔
ہمیں ہمارے ایک بزرگ خادم پاسٹر ضیاء پال دن بتانے لگے، کہنے لگے شروع میں جب ہم باتیں کرتے تھے تو ہمارے ملک کے ایک بڑے نامور جو ہے وہ ہمارے یہاں سے ریٹائر ہو کر چلے گئے، ان کا نام تھا دوست کامران۔ تو کہنے لگا پہلی دفعہ آیا تو اس کو پیچھے سب سے بڑا صوفے پر بٹھایا گیا اور وہ اس نے عبادت کی۔ جب اس نے خدا کی حضوری کو دیکھا، اس نے عبادت کو دیکھا، تو اگلی دفعہ صوفہ رکھنے لگے تو انہیں کہا بھائی صوفے دی ضرورت نہیں، اس کو اٹھاؤ۔ کہاں خدا اور کہاں ہم، اور مجھے اتنے بڑے صوفے کی کیا ضرورت ہے؟ تو مطلب وہ کہنے لگا میں نیچے بیٹھ کر کیا کروں گا، اس وقت وہ بھی جوان تھا، کہنے لگا میں نیچے بیٹھ کر کیا کروں گا، عبادت کروں گا خداوند جیسے دوسرے کیا کیے ہوئے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو مطلب جب خدا کی حضوری کی کسی کو سمجھ آتی ہے تو پھر وہ ہے اس کے لیے بھی روحوں کے امتیاز کی کیا ہے، ضرورت ہے۔ نہ صرف روحوں کے امتیاز کی جو ہے وہ ضرورت ہے کہ ہم جو ہیں وہ اس بات کو جانیں، پھر ایک اور ضرورت ہے جس سے آپ کو پتہ چلے گا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب خدا کا بندہ جو ہے وہ پالوس سفر کر رہا تھا، اور اس سفر میں 27ویں باب میں اعمال کی کتاب میں تو 14 دن ہو گئے، سب لوگ کہہ رہے تھے کہ اب بچنے کی کوئی امید۔ تو آپ کو یاد ہوگا وہاں لکھا ہے آج خدا کا فرشتہ میرے پاس آیا ہے اور اس نے آ کر کہا ہے آئے پالوس خاطر جمع رکھ، تو نہیں مرے گا اور تیرے ساتھ کے بھی لوگ کیا نہیں کریں گے، نہیں مریں گے۔ وہ جہاز میں کتنے لوگ تھے؟ کتنے؟ ہاں 276 کتنے لوگ تھے؟ اور خدا نے اپنے بندے کو ایک فرشتہ بھیج کر اس سے کیا کیا تھا؟ کلام۔ اب یہ پہچان ہونا بھی بڑی ضروری ہے جب میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ یہ خدا کا فرشتہ ہے یا نورانی فرشتہ ہے۔ ایک حوالہ سب ڈرا نکالے اور یہ بڑا ضروری ہے، پڑھیں آپ میں سے سب، کیونکہ بہت دفعہ جو غلط فہمیاں ہیں وہ یہاں پیدا ہوتی ہیں، اور ہماری دنیا اتنی، ہمارے لوگ بھولے ہیں، سادہ ہیں۔ کرنتھیوں کا خط میرے ساتھ نکالیے، 2 کرنتھیوں 11واں باب، 11واں باب 14ویں آیت۔ 2 کرنتھیوں 11واں باب 14ویں آیت۔ ہاں جی، کچھ عجب نہیں۔ عجب کا کیا مطلب؟ عجیب تو عجب کیا؟ ہم شکل کیا کرتے ہیں؟ اور کچھ عجب نہیں، کیونکہ شیطان بھی اپنے آپ کو نورانی فرشتے کا ہم شکل ہے۔ ہوتا کون ہے؟ شیطان۔ بناتا کیا ہے اپنے آپ کو؟ ہے نورانی فرشتہ، جو کسی کینڈے میں نہیں ہوتے، کسی بڑے خادم کے نیچے نہیں کام کرتے، ان کو کیا پتا ان کی رخ ساتھ کون سا کلام ہو رہا ہے؟ فرشتہ کر رہا ہے، شیطان کر رہا ہے، کون کر رہا ہے، وہ کیا کرے گا؟ وہ اسی طرح یقین کرے گا۔ اور لوگ آج اس وجہ سے دنیا میں بہت سے دکھ اٹھا رہے ہیں۔ ہمارے یہاں ایک ہمارے پاس بہن آتی تھی، وہ بہن جو ہے اس کو فرشتہ ملا اور اس نے سمجھا کہ یہ روح القدس ہے، اور اس نے کہا تو 40 روزے رکھ۔ کتنے؟ میرے ساتھ رہنا، کتنے؟ 40 روزے رکھ۔ اس نے نہ کسی سے صلاح لی، نہ کسی سے پوچھا، اور کتنے لگے روزے؟ جب اس کے 40 روزے پورے ہو گئے تو اس کو پھر شیطان بولا، اس نے کہا 4 اور رکھ۔ جب اس نے 4 اور رکھے تو 44 روزے پر اس نے اپنا آپ ظاہر کر دیا۔
وہ کہتی ہے اتنے بڑا دانتوں والا جو ہے وہ ظاہر ہوا اور اس پر قبضہ ہو گیا ہے، اور آج تک اس پر قبضہ ہے۔ اس نے کراچی کے تمام چرچ گھوم لیے ہیں پر وہ قبضہ ابھی تک نہیں ٹوٹا، وہ قبضہ اس پر نہیں ٹوٹا۔ اور شیطان کو جب بولتے ہیں کہ تو کون ہے، کہتے ہیں یہ میری بکری ہے، یہ بلی چڑھی ہے، اس نے میری بات مانی ہے۔ لیکن لوگ اتنے سادہ ہیں، اور میں آج آپ کو یہ بھی آگے بتاؤں گا کہ بہت دفعہ یہ نہیں کہ ہر وقت شیطان نے جھوٹ ہی بولنا ہے، وہ سچی بات بھی جو ہے خبر آپ کو دے دے گا، لیکن ہوگا کئیوں کی ایک کوئی گل پوری ہو جائے تو وہ سمجھتے ہیں شیطان نہیں ہے، کیونکہ ہمارے لوگ کیا ہیں، سادہ بولے بھیڑے ہیں نا، تو وہ یہ ہے کہ ان کو بھیڑ کیا ہوتی ہے، بولی، تو وہ نہیں سمجھتے۔ تو شیطان جو ہے وہ کیا کرتا ہے، لکھا ہے کچھ عجب نہیں کہ کیونکہ شیطان بھی اپنے آپ کو نورانی فرشتے کے ہم شکل، آگے کیا لکھا ہے، پس اگر اس کے خادم بھی راست بازی کے خادموں کے ہم شکل بن جائیں تو کچھ بڑی بات، لیکن ان کا انجام ان کے کاموں کے، اس کا مطلب فرشتے بھی شکل بدلتے ہیں، آگے خادم بھی بدلتے ہیں، جن کو دیکھنا ہے ہوتی ان میں کون سی اسپرٹ ہے۔ آج ہماری ایک بہن امریکہ چلی گئی ہے، اس کا بیٹا بھی چلا گیا ہے، تو وہ رہتی تھی سفاری پارک کے پاس، ہمارے چرچ کی ممبر تھی، اور ابھی بھی آج بھی اس نے مجھ سے دعا کروائی۔ تو اس کے گھر میں آتا تھا ایک خادم، تو یہ تھی بیوہ بہن، تو وہ خادم نے کیا کیا، ایسا اس نے ناٹک کیا ہوا تھا کہ اس نے گلوز چڑھائے ہیں اپنے ہاتھ کو، گرمیوں میں بھی کیا ہے، اور وہ کبھی کسی سے گلوز کے بغیر ہاتھ آندھا میرا مسا خراب ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، مسا خراب ہوتا ہے۔ مجھے ایک دن ملا، میں کہا بھائی یہ دا جڑا مسا خراب ہوتا جو بندہ ٹھیک نہیں، جو وہ جاتا تھا اس کے گھر میں، بیوہ بہن کو وہ سوئی گیس پہ کام کرتی تھی، اس کو پیسے بڑے ملے تھے، اس کی نظر اس کے کیا تھی، اب یہ خادم تھا، اس نے کیا کہا، اس نے کہا خدا نے میرے ساتھ کلام کیا ہے کہ میں تو سنگل ہوں، تو خدا نے کہا کہ میں تو اس سے شادی کر لوں۔ ہم نے بتھیرا سمجھایا، بہن اس سے کوئی کلام کلوم نہیں ہوا، ایج میں جو پہنا ہوا ہے اس نے یہ سارا کوئی، یہ شیطانی ہے، بچ جا، نہیں بچی۔ ایک مہینہ نہیں گزرا، وہ لڑائی، وہ جھگڑے، مار مار کے اس بہن کا ستیہ ناس، اس نے اپنی ویڈیو بنائی، اس کی جو ہے بال اس نے ایسے کھینچے ہیں اور ایسے بری طرح اس کو نوچا گیا اور اتنا مارا گیا، اور پھر رونے لگی، بھائی آپ ٹھیک کہتے تھے، تو میں کہا ہوں ٹھیک کہتے تھے، اب تو کیا ہے، ایک مہینے بعد طلاق ہو گئی، اور شکر ہے وہ تو امریکہ چلی گئی تھی، اپنے منہ تے بھی ایویں کی لا بھائی داغ لا کے تو چلی گئی، کیونکہ کئی لوگوں کو خادموں کی شکل میں بھی کئی دفعہ شیطان جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں، گھومتے ہیں اور پتہ نہیں چلتا کہ یہ کون ہے۔ تو یہ نہ ہوئے کہ جنہیں لایا گلی وہ نے کی کری، اور کئیاں نے بات سنتا ہے پائی جی اوتھے بڑا مساج ہو، پائی جی اوتھے بڑا مساج ہو، اوتھے بڑا مساج ہو۔ وہ بھائی جب تک آپ جانتے ہی نہیں کسی شخص کو، جب تک اس کی روح سے واقف نہیں ہے، اس کی تعلیم سے واقف نہیں ہے، اس سے واقف نہیں ہے، آپ اس کی بات کو کیسے مان لیں گے؟ اس لیے ضروری ہے روحوں کا کیا ہے، امتیاز۔ اس کو اچھا لگتا تھا، ہماری اس طرح پہلی دفعہ ملاقات ہوئی، میں کہا بندہ ٹھیک نہیں جو، لیکن وہ کہتے تھے بندہ تو ٹھیک ہے، دعاواں بھی کرتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، مجھے خدا کا روح کہتا تھا یہ بندہ جڑا ہی نہیں بندہ نہیں ہو ٹھیک جو ہے۔ اور بہت دفعہ زندگی میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو آپ پہچان ہی نہیں سکتے۔ ایک ہمارے بلدیہ میں ایسا خاندان ہے جو اپنے آپ کو سب سے چلاک سمجھتا ہے،
वो बोलते भी उर्दू हैं और बहुत ही तेज़ बोलते। हमारा भाई मानवल भी उनका रिश्तेदार है और ये भी उनके घर में, और एक बंदे की, एक बेटी की मंगनी के लिए जो है लड़का सिलेक्ट हो रहा है, लड़का बैठा हुआ है। ये सारी चलाक फैमिली जो है वो बैठी हुई है, और वो 5-7 बहनें हैं सारी, और कदी इत्थे होण ते तुहानू गल ही ना करन दे, इन्नियां तेज बोलदियां, और उन्हां कदी अपने बंदियां नू भी नहीं गल करदे। ते वो जो है वो सारी बैठी हुई हैं, भाई भी बड़े तेज है, वो समझते हम सबसे चलाक है। लेकिन हुआ क्या, जो बंदा बैठा हुआ था वो उन्ना शरीफ सी, उन्हें क्या जी काम हो गया, बंदा बहुत अच्छा है, मंगनी हो गई, शादी हो गई। अगले दिन ही पता लगा कि ये तो हीरवन दा शिकार है, ते जदों उन्होंने वेखण दे सी ये शरीफ नहीं सी, उदों भी टुन्न सी, ते वेखण वालियां नू ये भाई मानवल मुझे अक्सर मैं आंदे भाई जी असी भी घाट घाट का पानी पीता है, पर वो टुन्न का सानू भी कोई पता। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ रूहों के इम्तियाज की नेमत का होना बड़ा ज़रूरी है, और खुसूसन ये खुदा के क्या है, ऐसे ऐसे बंदे आपको लगेंगे, ऐसे ऐसे बंदे जो है वो आपको मिलेंगे, आप हैरान हो जाएंगे कि यार ये बंदे क्या हैं, इतने अच्छे लग रहे हैं, लेकिन होंगे अंदर से क्या। इसलिए खुदा के पाकरू ने हमें एक किट दी है और उसमें दिया है रूहों का इम्तियाज। आपको याद होगा जब कभी कभी ये पहचान नहीं आती, जैसे हम देखते हैं कि खुदा की नज़र हमसे फ़र्क है, आपको याद आ जाएगा जब जो है सैमुल नबी, हालान नबी था, लेकिन उसके सामने कौन आया, एलियाब आया, यस्सी का बड़ा बेटा, उस पर क्या अंडेलने लगा। मुझे तो ऐसा लगता है तेल होने, वो तो खुदा बीच पे कोने को नहीं हो, ये नहीं हो, तू कद की बुलंदी को देख रहा है, तू इसके सोने पुणे को देख रहा है, तू इसकी अच्छी शक्ल को, ब्यूटी को देख रहा है। खुदा की निगाह दिल पर है। दूसरा बेटा आया, उसको मसा करने, खुदा ने कहा ये भी नहीं, तीसरे को ये भी नहीं, फिर खुदा ने कहा नहीं, और है दाऊद है, भेड़ बकरियां चराता है। तो मतलब क्या, ये उसको कैसे, अगर खुदा ना आता तो सैमुअल ने क्या कर देना था। तो क्या ज़रूरत है किसकी, रूहों के इम्तियाज की रूह। क्या प्रभु खुदा के, फरिश्तों के, ये खुदा का रूह है, फरिश्ते हैं, कौन है, क्योंकि नरानी फरिश्ते भी आकर क्या करते हैं, आकर जो है बीच में काम करते हैं। हमारे यहाँ पर जो है ड्रिग रोड में एक शख्स था, वो हमारे वहाँ का था, बल्दिया का, जो बल्दिया के लोग हैं उनको पता है, बहुत अमीर था। वहाँ पर सीएम चिरंगी जो है, वहाँ जो कंपनी है उसमें वो ऑफिसर था, और वो उस वक्त का समझो इसका ऐसा ही था जैसे वो जो है अमेरिका बैठा हुआ है, इस तरह की जो है वो इनकम थी। वो मल्टीनेशनल कंपनी थी, बड़ी उसकी आला जॉब थी। उसको क्या पता चला कि भाई फलां शख्स के अंदर पलूस और पतरस आता है। कौन, सादा बंदे, उन्हें आख्या भाई जी इन्हों को पलूस भी आंदा ही, तो कौन आंदा ही। वो ड्रिग रोड जाता था, जितना पैसा बर्बाद किया, तबाह किया। वजह क्या था, जिस बात की कमी थी, वो कमी ये थी कि रूहों का क्या नहीं है, इम्तियाज नहीं है, और रूहों का इम्तियाज ना होने की वजह से जो है वो ज़िंदगी में ऐसी बातें होती हैं। इसलिए खुदावंद का कलाम, आए चंद हवाला जात पढ़िए, फिर हमको और समझ आएगी कि क्यों मैं कह रहा हूँ ये कलाम में लिखा हुआ है। पहला हवाला आपको निकालिए, पहला करंथियों 14वां बाब 29 वर्स। पहला हवाला क्या है, 14वां बाब और 29 वर्स पढ़िए, बल्कि 26वीं आयत से पढ़ेंगे तो फिर आपको समझ आएगी। पास है भाइयों, क्या करना चाहिए,
जब तुम जमा होते हो हर एक के दिल में मज़मूर, फिर तालीम या मुकाशफा या बेगाना ज़बान तर्जुमा होता है। ये कलीसिया जो में था करंथस की कलीसिया में। फिर ठीक सब कोई रूहानी तरक्की के लिए होना चाहिए। फिर बोलो जी, आप क्या कहा गया है? ये नहीं भी जिन्हें आख्या आए आज मेरा कलाम हो गया तो वो ना, कलीसिया के लिए जिम्मेदारी है कि कोई नबी भी बात करे, कोई खुदा का बंदा बात करे तो कलीसिया में ऐसे लोग होने चाहिए जो परखे। परखे का क्या मतलब है? तो ये नहीं कि जो कुछ सुना गया ठीक है जी सब ठीक है, बल्कि क्या है उसको चेक करें, कलाम की कसौटी में उसको क्या करें, चेक करें कि आया ये बात कलाम के मुताबिक ठीक है या नहीं है। कुछ साल हुए हम एक जगह पर इबादत कर रहे थे, मैं साथ साथ एग्जाम्पल भी आपको देता हूँ। हम एक जगह पर इबादत कर रहे थे और उस इबादत में हमने क्या देखा कि लोग नबूतें कर रहे हैं। एक बंदा ऐसी नबूवत में लगा हुआ था, कहने लगा, खादम जो वहां का खादम था उसको कहा गया, खादम को तो आसमान पर मुर्दों का इंचार्ज होगा। क्या नबूवत हो रही है? तो आसमान पर मुर्दों का गर्जबान बोली और उसके बाद उसने तर्जुमा कर दिया, क्या तो आसमान पर मुर्दों का क्या होगा? मैं भी वहां तो मैं क्या चुप करा ये शैतान बोलन दिया जी, उत्ते तो सब होने ने की मुर्दा उत्ते केड़ा रहना ही, ये झूठ मारन दिया। अबलीस जो है अगर कोई सादा हुंदा इन्हें कहना भाई जी इत्थे मुर्दियां दा की होना है। वो खादम का मजाक भी बना लिया बाल, तेन पता पिंड च ते होर मजाकी होंदे ने, वो की आंदे उन्होंने कि भाई जी आ खादम नूं ड्यूटी मिली जो कादी मुर्दियां दा इन्हें इंचार्ज होना ही। तो यूं लोग जो आए अपनी अपनी बात बताते रहते हैं। एक और हवाला पढ़िए कि बाइबल क्या बताती है, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा। पहला यूहन्ना 4 बाब, अपने आप को तेज कर ले खुदावंद की इस नेमतों से भरने के लिए कि कितना ज़रूरी है। खुदा ने ये क्यों हमें दिए हैं, क्या हम इसको जाने, ताकि जाने भी कौन बंदा है, किस तरह का बंदा है। पहला यूहन्ना निकाला है आपने, निकाले जी 4 बाब पहली आयत में क्या लिखा है? पढ़े मैं खुद नहीं पढ़ रहा जी। आए अजीजो, अजीज कौन? आए कलीसिया, हर रूह का यकीन, सब बोलो, आए कलीसिया हर शख्स का क्या ना करो है। इत्थे कोई आन के दसते भाई जी तुसी बीमार हो, तो मैं क्या बीमार है केड़ा नहीं हो, माली मुश्किल है कि नू नहीं, मसाइल किनू नहीं, मेरी बात समझ रहे? कोई आ नहीं चल किसी ने माली नहीं, किसी ने होर हो गए, किसी ने होर हो गए, मसाइल तो हैं। और कई सादा लोग हैं, उन्हें को मसला दसिया, उन्हें कहना लै भाई आ बंदा की आ, ये बंदा क्या है? हर रूह का क्या ना करो, यकीन ना करो। हमारा जो माड़ीपुर का इलाका है, कौन सा, वहाँ एक कोयटा से खादम आ गया, वो नारे बड़े लगाता था और साथ ये कहता ही कि भाई रहमत एडा वड्डा नारा नहीं लगा सकता, कहते आवाज ही नहीं नारे की निकलती। और उसका वाकई गला बहुत था, नारा बड़ा मान। वो मैं आख्या कितने लिखे है कि खादम हो सकता है जो नारा वड्डा लगाए, लेकिन उसने लोगों को बड़ा बारा। बहरहाल जो हमारे साथ चलते थे वो तो चलते ही थे। भाई राफसन के घर इबारत हुआ करती थी। मैं आख्या तुसी ना परेशान हो, एक दिन इन्हां नारियां दा समझ आ जानी चाहिए। और हुआ क्या,
वही खादम एक दिन कहने लगा अज असी कब्रिस्तान जाना है ते मुर्दियां नू जिंदा करना है। की करना है? बोलो की जी? मुर्दियां नू। ते जिन्ने ओदे पिछे लगे सन वो सारे किथे गए? रात उन्हें सारी दुआ की थी, दिने सब च बदरूआ ते बोलिया ना जाए तो वो ना इंज जिवें साकन हो गए। बुध को वहाँ भारत होती थी, बुध को मैं जब पहुँचा शाम को तो उन्हें कहा भाई जी माड़ीपुर च तो वाकया बड़ा वड्डा हो गया। मैं की होया? कह लगे भाई जी इंज इंज पास्टर अनवर जड़ा कोयटे तो आया सी, उन्हें कि उन्होंने कहा भी अज मुर्दे जिंदा करने ने कब्रिस्तान च। कहता वो तो जिंदा नहीं हुए पर ये मुर्दा हो गए, ये गूंगे हो गए, आवाज ही ना निकले, बदरूआ ने गला। अब वो काफ़ी लोग कह लगे भाई जी इन्हों छड़ाओ। एक तो मैनू गुस्सा सी भी ये नारे मारते भी मैनू ताने देंदा, दिल तो मेरा करे पर चूंकि मैं खादम हूँ मैंने कहा नहीं यार इन्हू छड़ाना तो पएगा। उसको फिर जो है हमने कोई 1-2 दिन लगाया और उन बहनों को, और बहनें आज भी जिंदा हैं माड़ीपुर में, बहनों को भाइयों को हमने छुड़वाया। जब छुड़वाया तो वो ठीक हो गए। तो ये भाई हुणा ने की किया, एक कुआरी कुड़ी कढ़ी ते ओ कोयटा गया ते ओ चेदना ओ नबूता नहीं ते ओ मुर्दे जिंदा होंडे ने। इस लिखे लिखा है आए अजीजो हर एक रूह का यकीन ना कर। क्या है? हर एक रूह का क्या ना करो? यकीन ना करो। तो हम ये देखते हैं कि ये नहीं, आए अजीजो हर एक रूह का यकीन ना करो बल्कि रूहों को आजमाओ कि वो खुदा की तरफ से हैं या नहीं हैं, क्योंकि बहुत से झूठे नबी दुनिया में निकल खड़े हुए गए हैं। तो इसी दुनिया में झूठे लोग भी क्या हो गए? खड़े हो गए। पहचानना है, पहचान करनी है। आए अजीजो हर एक रूह का क्या ना करो, रूहों को क्या करो। तो मैं इसलिए भी आपको ये सिखा रहा हूं, आप अपने बच्चों को सिखाएं, बहन भाइयों को बताएं, ये बातें दूसरों को सिखाएं ताकि वो किसी तरह से इस मसले के क्या ना आ जाए। क्योंकि ये बहुत दुनिया में इस तरह है, क्योंकि कई लोग कहते हैं बस ठीक है जो भी हो रहा की है ठीक है, सब खादम है, बाइबल पढ़ी है सारे की ने खादम है। तो अज मैं तुहानू एक हकीकत कहना ही, जिन्ना चिकर किसी बाजी ने किसी चर्च ने ना भेजा हो भैनों नू, ते खास तौर पर इन्हां ते ख्याल रखना जो। मैं ये नहीं कह रहा कि सारी बहनें ऐसी होंगी, मेरी बात समझे, क्योंकि शैतान क्या करता है वो बहुत तेज है। पीछे बंदा ना हो तो वो क्या कर सकता है। हमारे बुजुर्ग खादिम हैं, बुजुर्गों की भी बात बताता हूँ। भाई ज़ियापाल एक दिन हमें बता रहे थे, कहने लगे शुरू में जब हमने चर्च शुरू किया तो मेरे पास तो साइकिल थी, गाड़ी नहीं थी। कहते मैं एक दिन दुआ कर रहा हूँ तो कोई शख्स मेरे आगे चाबियाँ ऐसे ही कर रहा है और कह रहा है ये तुझे कार मिलने वाली है तो सुबह ऐलान कर दे चर्च में संडे को कि अब मुझे खुदा ने क्या देनी है। कहने लगे मैंने कहा भी जब मिलनी होगी तो मिल जाएगी, मुझे क्या बताने की जरूरत है। आंदा मेरे अंदर क्या बार बार बात आई, चल तू अपनी डायरी तो ही लिख ले। तो अब तो खुदा ने उन्हें ब्लेस कर दिया है। वो कहते हैं कई साल हो गए जो ना मेरे को कार सजे थे ना मेरे को कोई गड्डी सी, मैं साइकिल ते जुड़ा ते जहाँ बसा ते धक्के खादे ने। तो कहता है शैतान मुझे पहले ही 10-15 साल पहले कह रहा था तुझे क्या मिल गई है। तो ये जो चोचले हैं ना इबलीस के, ये आकर भैनों नू भाइयों नू घर च आण के कहते बस तू बस तेरा काम हो गया, तेरा काम हो गया। और इंसान जो है चूंकि वो चाहता है कि तरक्की हो, वो चाहता है मेरा कोई मोजा हो जाए, वो कहता है कि जिदा काम ना हो रहा है वो तो आंदा की मेरा काम की है।
آج میں ایک بڑا واقعہ آپ کو بتاؤں، اور یہ سچا واقعہ میری آنکھوں کے سامنے۔ میں لاہور میں ٹریننگ کر رہا تھا، جب میں بائبل کالج میں تھا تو ہم ٹریننگ کر رہے تھے، تو ایک جو ہے وہ ہمارے رشتہ داروں میں سے ایک ان کے آگے رشتہ دار تھے، تو وہ بڑی پڑھی لکھی فیملی تھی، اور ان کا باپ کوئی اچھی جو ہے پوسٹ پر تھا، اور اس کی جو وائف تھی وہ بھی کوئی اچھی پوسٹ پر تھی، بڑے ہائی فائی فیملی تھی۔ تو ان کی جو آگے بچے تھے وہ بڑے پڑھے لکھے تھے، اور ان کے بچے خوبصورت بھی بڑے تھے جو ہے۔ ان میں سے جو بڑی بیٹی تھی اس کی ایک جگہ پر منگنی ہوئی، اور پتہ نہیں وہ بیٹی ڈاکٹر تھی، اور اس کی منگنی ہوئی، اور وہ لڑکا جو تھا وہ تھا پائلٹ، جس فیملی میں اس کی ہوئی۔ تو دونوں بڑا خوبصورت جوڑا تھا، تصویریں انہوں نے ہمیں دکھائی اس لڑکے کی۔ لیکن ہوا کیا، آپ کو یاد ہوگا کچھ سال پہلے جو ہے ایک جہاز کریش ہوا تھا وہاں مرگلا کی پہاڑیوں میں، تو وہ اس میں تھا، تو وہ پائلٹ تھا، وہ بھی ختم ہو گیا، پورا جہاز ہی ختم ہو گیا۔ تو سارے افسوس، سارا میٹنگ ہو گئی، انہوں نے آ کر باقاعدہ طور پر اس کا دفنایا بھی، فوجی بڑے اعزاز تھے، سارا کچھ کر کے وہ چلے بھی گئے۔ لیکن وہاں پر ایک جوڑا گیا لاہور سے، نام نہیں لینا چاہتا، شاید آپ میں سے کوئی اسے جانتا ہو۔ اس جوڑے نے جا کر کیا کیا، اس نے کہا کہ مجھے نظر آ رہا ہے وہ پائلٹ ابھی تک زندہ ہے۔ جدہ مگیتر سی، آپ کو پتہ ہے وہ تو ڈڈال تھی، اور اگر اس کو یہ بتا دے کہ ابھی تک وہ، تو کیا اس کی حالت ہوگی؟ وہ تو کھل گئی، پردے کھل گئے، بس وہ اب اس کو چیزیں آنے نہیں دے رہی۔ میں ان کے گھر میں گیا، میں کہنے لگا بھی جی وہ زندہ ہے تو چیزاں کیڑیاں نے روکے ہے۔ پر آپ کو پتہ ہے کہ جس کو یہ کہا گیا ہو کہ تیرا مگیتر، وہ میری بات سننے کے لیے کیا نہیں ہے، تیار نہیں ہو۔ میں کیا پائی نہ کوئی زندہ ہی تے نہ کوشی اینا دے ایویں نہیں یہ گلہ نے، پر وہ ماننے کے لیے کیا نہیں تھے، تیار نہیں تھے۔ وہ کوئی 1 سال تک، سال کے بعد میں پھر گیا ان کے گھر، میں کہو کتھے جو تیڑا پائلٹ، کہنے لگے ابھی وہ ملتان میں نشتر ہاسپٹل میں داخل ہے۔ وہ میں کہ اللہ رو نشتر کنا کہ دور ہے، آؤ میرے نال، میں کرایہ تڑا پارنا ہے تو چلنے ہیں نشتر، اور نشتر چھ کونی جو، پر جن کو کسی نے لگایا ہو پیچھے، آج کھوڑے 30 سال ہو گئے جو نہ پائلٹ، جو من لگتا کڑی کھوڑے کتے ہے گئی ہے کہ کتے باہر چلی گئی ہے، کہاں ہے۔ لیکن اس طرح کی بھی لوگ نبوتیں آ کے کیا کریں گے، اور ایسی لوگوں کو اتاریں گے کہ آپ جو ہے، اس لیے جب تک آپ کسی شخص کو جانتے نہ ہو اس کا پیچھے نہ لگے۔ فلانے نے جی وہ دسیا ہے، فلانے نے دسیا ہے۔ ساری دنیا چ تانوں پتہ ہے کہ ڈاکٹر بڑے نے، ہے نا کہ نہیں؟ ڈاکٹر جڑا موچی ہے وہ بھی ساڑھے ملک چ کی ہے، ڈاکٹر دند وہ بھی کٹ دینا ہے، پاویں بعد چ دند دا کینسر ہو جائے کٹ ہونے دینا ہے۔ مطلب کیا ہے؟ کیونکہ اس کو تو نہیں پتا، لیکن وہ بھی اپنی کیا کرے گا۔ آپ اپنی کسی کو بیماری بتا کے دیکھیں، پاویں کہ دینا میں، ہمارے بھی ایک بچی ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں آپ کیا دینا کیڑی آپاں مجھے زبیدہ پاؤ، میں کیا چپ کریا کر، تو ہر ایک لو ٹوٹکا بتاؤں دی ہے۔ انہیں ایک دن پائی مانول دا گلا مال رہی سی، انہیں ایک تو ایسی ناس ملی پائی اور انہوں دے دورہ پہ آدھے ہو تلے، میں کیا کوئی مر گئے نے، میں تو بہت پریشان ہو گیا۔ لیکن مزہ کیا ہے، نیم حکیم ہے، تو مطلب جن نے لایا وہ دے نہیں ہو گئے۔ تو آج میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، روحوں کے امتیاز کی سخت ضرورت ہے۔ کون شخص ہے، کون خادم ہے، کون سی حضوری ہے، کہاں میں جاتا ہوں، کن کے پیچھے ہوں، ایسے نہیں کرنا کہ جس نے جو ہے کہا اس کے کیا لاجے۔ اور ایک اور میں آپ کو بتاؤں، جیڑا بندہ کسی چرچ دے نال نہ ہوئے وہ دے تو کی رہنا ہے، کسی بھی چرچ سے ہو، اس کے پیچھے کو خدا کا خادم ہو جو اس کو دیکھ بھال کر رہا ہو، وہ بیٹی ہو بیٹا ہو، پھر تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یار اس کے ہے۔ اور کدی کدی خادمان بھی دا لگ جاندہ، جو کنوں لگ جاندہ ہے، کہتا نو
हाथों को भी दाग लगा लेते हैं और हमें नहीं। और मैंने जिंदगी में बड़ी मार खा दी जो, क्योंकि क्या लगाया है, करना कुछ ये कहना। और हमारी तो दुनिया में तेज ही इतने हैं कि पता नहीं। अब तो मुझे पहले ही है, अब 2 महीने हुए हैं, एक बहन आ गई कहने लगे भाई जी बड़ा मसला है, मेरी कुड़ी दा की कर दियो। निकाह, मैं क्या आपकी बेटी कुंवारी है तो उसकी पकारे 3 पढ़ लो तो निकाह कर देंगे, क्या मसला है। नहीं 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 नहीं, जो है वो बस जल्दी करना है। मैं जल्दी क्या करना है, उन्होंने कितने अमेरिका जाना है, जल्दी करना है। नहीं नहीं इतनी में वो पढ़ बच्चे हैं तो क्या फ़र्क पड़ता है। मैं क्या डॉक्टर को तो पास्टर को असल बात बताते हैं बाजी। फिर आस्ता आस्ता जो है ना आ गई, नहीं मेरी कुड़ी ने पहले कोर्ट मैरिज कर ली है। तो मैंने कहा जब पहले कर लिया तो अब निकाह कौन सा ऊपर पढ़ना है हमने। नहीं नहीं हम ज़्यादा पैसे दे। मैं क्या हम पैसे के लिए नहीं है कि निकाह के हम फ्री पढ़ देंगे, पर कुंवारे तो हों। मैं क्या मैंने तो ज़िंदगी में कईयों के फ्री निकाह पढ़े हैं, आप क्या कह रहे हैं। तो कहने लगे नहीं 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 नहीं, बड़ा उन्होंने जोर दिया। मैंने कहा चर्च में तो नहीं होगा, तो आपने ज़रूर ही निकाह पढ़ाना, तो हाल में ही ਤੁਹਾਡਾ कर देंगे। तो मैं तो इधर था नहीं, तो मैंने भाई मानवल की ड्यूटी लगाई। एक और बंदा पादरी था, नाम नहीं उसका बताता, उसकी भी ड्यूटी लगा दी। अब ਜਿਹੜੇ इंज ਦੇ निकाह होंगे ने, इंज ਦੇ काम होंगे। ਉੱਥੇ चली गई बिजली। जब वो निकाह पढ़ रहे थे तो ਉਹਦਾ ਬੰਦਾ इधर बैठा है, नाल ओदा भरा बैठा है। तो पारी साहब ने वो कहा, इस बेटी को कहा मैं तुझे दुल्हन, और ओदे भरा नूं कहा मैं तुझे दूल्हा करार देता हूँ। बाद चो बाजी ने तो मैनू फड़ लिया, भाई जी तुसी आपे नहीं आए, उन्होंने निकाह ही मेरे मुंडे दे नाल पढ़ दिता है। तो मैं आख्या फिर इंज दे काम इंज दे होंदे ने। तो मैं जो बात आपको बता रहा हूँ आप समझे इस बात को, रूहों का इम्तियाज। तो मैंने तो पहले दिन ही फाड़ लिया सी कि काम। अभी रिसेंटली हमारे चर्च में एक बहन बड़ी प्यार करती है मुझे, भाई जान बा मैसेज करेगी, वो कहीं ड्यूटी शूटी करती है तो मैं से भाई जान मैं मिलना चाहती हूँ, ये रात 1 बजे। मैं कहा पुत्र तू सुबह आ जी। नहीं नहीं आज ही आना है। वो किसी और बहन को लेकर, एक भाई को लेकर हमारे 1 बजे आ गई। मैंने कहा क्या है, मैं अपनी कुड़ी का निकाह कराना है। तो मैं कहा रात 1 बजे कराना ही। कहने लगे नहीं नहीं उन्होंने ना बड़ा मसला हो गया, वो डिफेंस में है और उन्होंने अपनी मुंडे का करना सी, वो मुकर गए ने। तो उन्हें कहा कुड़ी नहीं कुड़ी का करना ही मुकर गए ने। तो सारी आखिया मुंडे का ही कर लो, उस ही खाना हाल उन्होंने बुक ने ये वो। मैं आख्या उन्होंने हाल नूं परा सुट, उन्होंने मतलब तू अपनी कुड़ी की पकारे कर। फिर नहीं नहीं कोई जुगाड़ लगो। मैं आख्या भी जुगाड़ जगूड़ को नहीं जो, उन्होंने कहो कि तुसी खुद ही निकाह कर लो। उन्हें किसी पादरी नूं फड़िया अज तन, पर पादरी भी माल दो, लैटर लो, जो मर्जी करो, जो सुपना जिंदा मर्जी लैटर बना लो कुआरे का। हाँ हुण किसी ने कि उहदियां 2 शादियां होईयां नूं कुआरे का लैटर दे दिता है। तो मत इत्थे की जो कहते पता की लगता जो की होण डिया ते की नहीं होया। माल सुट तो तमाशा वेख। इसलिए रूहों के इम्तियाज की क्या है, सच्चे लोग आज आपको क्या मिलेंगे। इसलिए लिखा है रूहों के इम्तियाज की क्या है। 24वां बाप निकालिए मत्ती की इंजील का, जल्दी कीजिए टाइम हो गया हमारा, बाकी वाकयात बाद में। अभी मैंने कई वाकयात आपको बताने थे जो दुनिया में हो रहे हैं, जिनसे रूहों के इम्तियाज की क्या है, क्या है। आहो तो बाजियों खास कर जड़िया शादियां मेरा बंदे बड़ा सोहना ही बड़ा, वो वाल बड़े सोहने नहीं वाल। मैं तू वाला ना शादी करनी है, बाद चो ने कोई काम ना किया तो फिर की करेंगी। और बाजियां हमारियां इसी तरह की है, माफ़ करना मुझे, सबसे प्यार भी मुझे ज़्यादा बाजियां ही करती है। तो मैं माफ़ी के साथ कहता हूँ कि लिया मेरा जवाई बड़ा सोहना ही, मेरा जवाई वो मैं क्यों दे वालों नूं वेखना ही, अखां नूं वेखना ही अच्छी बात है। कोई खूबसूरत हो, साथ को क्या हो, छाप भी हो, वो तो कोई नहीं वेखना, बस वो नहीं वो करन दे। दुनिया में इतने लोग तेज़ हैं, मैं बताता हूँ आपको कि क्या कुछ हो रहा है। लेकिन हवाला एक पढ़ ले, मत्ती की इंजील 24वां बाप, मत्ती की इंजील 24वां बाप।
جی 5ویں آیت پڑھ دے جی ہے ہون گے میرے نام دے پر میرے نہیں، بتھیرے میرے نام سے آئیں گے، ہاں میں مسیح ہوں، بہت سے لوگوں کو کیا کریں گے؟ تو روحانی لوگوں کے لیے شیطان کی ایک چال ہے، کئی دفعہ وہ خادموں، کئی دفعہ وہ لوگوں کے ذریعے آپ کو کیا کرتا ہے؟ گمراہ کیا ہوتا ہے؟ راہ سے ہٹا دینا، راہ سے ہٹا دینا، اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا یار بندہ راہ تو کی ہو گیا ہی، ہٹ گیا ہی۔ اس لیے ضروری کیا ہے؟ روحوں کا امتیاز، کہ بندے کو بتاتے ہوئے کہ یار یہ بندہ کیا ہے، کہتے بھائی جو بڑا چنگائی بڑا او میں بڑا چنگا نہیں دیکھنا، خدا کی کوئی رہنمائی بھی ہے، ہون چنگا ہی بعد چ مندہ بھی ہو سکتا ہی، کیونکہ کیا ہے ضرورت؟ روحوں کے امتیاز کی ضرورت ہے، اور بہت دفعہ ہم اس روح کے امتیاز کے بارے میں نہیں جانتے، اور پھر ہمارے لیے جو ہے وہ مشکلات کا کیا بنتا ہے؟ شکار بنتا ہے۔ جو خدا کے لوگ ہوتے ہیں، جو ہمارے پاس ایک خدا کے خادم آتے ہیں، بھائی شوکت، آج وہ کسی وجہ سے نہیں آ سکے، ان کی جو چھوٹی بیٹی ہے وہ وکیل بن رہی ہے، اور شاید فرسٹ ایئر میں یا سیکنڈ ایئر میں، تو وہ کہیں جو ہے تو وہ انہوں نے مجھے اپنے گھر بلایا، تو وہ بچی کو پرابلم تھا، اس کا سارا ہلتا جاتا تھا، تو وہ سوچتے تھے کہ شاید اس میں کوئی کیا آ گئی ہے، ایک دم ہمارا دھیان کدھر جاتا ہے؟ میں نے اس کے لیے دعا کی، تو میں نے کہا کہ بھائی اس کو نا ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ، اس کے پاس بدرو نہیں ہے، تو میں کہا اس نے معمولی گولی دینی ہے، ڈاکٹر میں بتا دیتا ہوں، آپ اس کے پاس چلے جاؤ۔ تو وہ گئے ڈاکٹر کے پاس، تو وہ کو ہفتے سے اس مرض میں تھی، اس نے دی ہے پتہ نہیں 1 خوراک 2 خوراک، بیٹی ٹھیک، اس نے کہا اس کی اعصابی کیا ہے؟ کمزوری ہے، جس کی وجہ سے اس کو جو ہے اس کا سر جو ہے وہ ہل رہا ہے، وہ تو ابھی ینگ بچی ہے، میرے خیال 18-20 سال کی بچی ہے، تو میں نے کہا اس کو خدا کا خادم ہے، کدھر بدرو شروع آ گئی اس میں، تو میں دعا کر کے دیکھ لیا، میں نے بدرو شروع کوئی بھی نہیں ہے، وہ ہوتی تو کچھ حاضر ہو جاتا تو آپ کو جو ہے تو وہ بچ گئے، اگر وہ کوئی اور خادم ہوتا تو انہیں کہنا ہی اے دیتے ہویا ہی پرانا جادو، کسی نے کہنا ہی کالا، کسی نے کی کہنا سی نورانی نوری ہویا ہی، کسی نے کہنا سی تو اس پاسے لا دینا سی، وہ بچی بچاری اتنی خوبصورت بچی، انہوں ستیہ ناس بچاری نے مار مار کے جو ہے کر دینا تھا۔ وجہ کیا ہے؟ جب کسی کو روحوں کا کیا نہ ہو؟ امتیاز نہ ہو۔ اس لیے تیسری نعمت جس کا رول کس کی نعمت کا ذکر ہے بائبل مقدس میں، اس کو کہا گیا ہے روحوں کا امتیاز۔ کیا کہا گیا ہے؟ روحوں کا امتیاز۔ تو وہ روحوں کا کیا ہے؟ امتیاز ہے، جس کے بارے میں بائبل مقدس فرماتی ہے کہ روحوں کا، آخری حوالہ پڑھیں گے پھر ہم دعا کریں گے، روحوں کا امتیاز بڑا ضروری ہے۔ اس لیے میں یہ ایمان رکھتا ہوں کہ آپ میں سے زیادہ تر سمجھ گئے ہیں کہ کیا کرنا ہے۔ جی پہلا تموتھیوس 4 باب پہلی آیت، جی پہلا تموتھیوس 4 باب پہلی آیت کیا لکھا ہے؟ لیکن روح صاف فرماتا ہے، لیکن روح صاف فرماتا ہے کہ آئندہ زمانوں میں بعض لوگ گمراہ کرنے والی روحوں اور شیطان کی تعلیم کی طرف متوجہ ہو کر ایمان سے برگشتہ ہو جائیں گے۔ آگے یہ ان جھوٹے آدمیوں کی ریاکاری، یہ جھوٹے آدمی ہوں کہ ریاکاری، ریاکاری کیا ہوتی ہے؟ بروپیا جنہوں کہیں دے جو دھوکہ بازی کے باعث ہوگا، تو آخری دنوں میں کیا ہوگا؟ گمراہ کرنے والی، گمراہ کن کے تھرو؟ آدمی ہوں۔ تو بائبل کیا کر رہی ہے؟ آخری دنوں کے بارے میں کیا کر رہی ہے؟ بتا رہی ہے۔ اور آپ نے ایک آیت سنی ہوگی کہ ان دنوں میں جو راست باز ہے وہ بھی گمراہ ہو جائیں گے۔ تو یہ بھی تو ایک بہت بڑا راست بازوں کے لیے کیا ہے؟
चैलेंज है। इसलिए हर रूह का यकीन ना करो। हर रूह का क्या ना करो? कोई मौजज़ा वेख के, कोई छोटी जी गल वेख के, कोई छोटा जिहा मसला वेख के तो हर एक दे पिछे की ना करो, ना लग जाओ जब तक आप उसकी पूरी तालीम से क्या ना हो, वाक़िफ़ ना। इसलिए बाइबल मुक़द्दस में रूहों के इम्तियाज़ की क्या है, रूह को कहा गया है। आप खुदा के बारे में पहचान सकते हैं, आप फरिश्तों के बारे में पहचान सकते हैं, आप इंसानों को क्या कर सकते हैं, पहचान सकते हैं। और एक और बात, आप अबलीस को भी पहचान सकते हैं। मैं तो ख़त्म करना चाहता था लेकिन ये हवाला आपके लिए बड़ा ज़रूरी है। आपको याद होगा, मैं हवाला नहीं पढ़ता, याद होगा जब पालूस और सलास एक खिदमत कर रहे थे, उनके साथी कुछ, अमाल 16वें बाब में, और कलाम कहता है कि एक गैब दान रूह जो एक बेटी में थी तो वो पीछे आकर क्या चलाती थी, ये है खुदा के खादिम जो तुम्हें किसकी बात बता रहे हैं, खुदा की राह की बातें बताते हैं। ये सच्चे खुदा के खादिम है। 16वां बाब घर जाकर पढ़ लेना, इमाल की किताब, वहाँ लिखा है चंद दिन तक तो पालूस देखता रहा, फिर फालूस को सख्त गुस्सा आया और उसने उस बेटी को डांटा तो उस रूह को, और वो उसमें से निकल गई। और जो उनके मालिकों की कमाई थी वो बेटी बताती क्या थी, गैब की बातें, और बड़ी क्या करती थी, कमाई करती थी। तो उस जो रूह निकली ना तो उसको कुछ भी ना पता चले, उनके मालिकों ने पकड़कर इसीलिए तो जेल में डाला था, इस वजह से। तो वो रूह कौन सी थी, तो पालूस की तो तारीफ कर रही थी, पालूस ने उसको क्यों डांटा। एक खादम दी कोई की करे, तारीफ करे, कदी कदी वेखो जेड़ा साडी तारीफ करे असी ओनू की समझने आ, अच्छा असी ओदे बारे कदी वो नहीं भाई जो साडियां ही गल्लां करदा, वो ते है ही साडे, लेकिन वो कर भी तारीफ पालूस की रहे। और पालूस ने उसको क्या किया, डांटा। अमाल की किताब के 8वें बाब को पढ़े तो वहां क्या है, शमौन जादूगर जिन्हें सारे इलाके नू की कीता सी। तो जब वहां पतरस गया तो उसने कहा तू किस में है, वहां फिलिपस भी था, और उसने क्या कहा जाके, उसने कहा तू पित्त सी मिली हुई क्या है, कड़वाहट में है, यानी तेरे अंदर शैतान है। उसने उसको भांप लिया। तो वो अपने आप को क्या समझता था। इसलिए मैं आज बड़ी मोहब्बत से कहना चाहता हूँ, आप खुदा से मांग सकते हैं, ऐ खुदा मुझे रूहों का इम्तियाज़ बख्श, मैं अबलीस की रूह को पहचान सकूं। शायद वो तारीफ ही कर रही हो, अच्छी अच्छी बातें आपके बारे में कह रही हो, लेकिन उसको क्या करें, पहचाने, इंसानों की रूह को पहचाने। क्योंकि इंसानों के साथ भी हमारा क्या है, हमने कल को अपने बच्चों की शादी, ब्याह, चीज़ें, सब कुछ हमें वास्ता नहीं पड़ता, दोस्ती रखने के लिए, चीज़ें मेल मिलाप रखने के लिए दूसरों से वास्ता पड़ता है। तो हमें पता होना चाहिए और हम इस रूह को जानें। तो इसलिए बाइबल मुकद्दस में लिखा है तीसरी रूह की नेमत है इम्तियाज़, डिसर्निंग ऑफ स्पिरिट, यानी खुदा के रूह से। और ये अपने तौर पर इंसान नहीं जान सकता, जब खुदा का माइंड काम करता है, रूह काम करता है, तो आप लोग सारे उसको अच्छा समझेंगे। आपकी रूह में होगा बंदा नहीं जो कि ठीक, उसको नहीं पता चलेगा कि किसी को पता चल गया, उसको पता चलेगा ये बंदा की नहीं जो ठीक, बंदा नहीं जो ठीक। हमारे बल्दिया में एक शख्स है, उसकी डेथ हो गई है, वो बड़ी खिदमत करता था और बड़ियाँ अच्छियाँ गल्लां करता, बड़ियाँ अच्छियाँ। एक दिन जो है वो कहीं ना दुआ करा रहा था, तो पता चलिया कि इन्हें तो चिला किया है। क्या किया है, चिला किया हुआ है। और आपको पता बाइबल इससे क्या करती है, मना करती है। और वो बड़े कहता वो नहीं मैं दुआ करनी, होने ठीक हो जाना है, होने सारा काम हो जाना है। लेकिन पढ़ता क्या था, उसने चिला किया हुआ था। और बाद में पता चला कि इसमें तो खुद बदरू है। कौन है, बदरू। इसलिए बहनों भाइयों, रूहों के इम्तियाज़ की क्या है। और आखिरी बात, हर अगे सिर ना रखा करो।
जब तक आप किसी को जानते नहीं हैं करो जी दुआ, ना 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 ना, जिसको आप जानते हैं, जिसके बारे में आपको शक नहीं है, उससे दुआ करवाएं, आप इस रूहों से बचे रहेंगे। खुदावंद आप सबको बरकत दे।